अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है मोइस फारूक और आज एक काफ़ी अरसे के गैप के बाद आपकी खिदमत में मैं दोबारा हाजिर हो रहा हूँ और आपके सामने मेरी वीडियो आपको नज़र आ रही होगी। तो बाकी ये है कि मैंने आज से पहले भी अपनी काफ़ी वीडियोस में आपको ये चीज़ कही है और इसी तरह तकरीबन 2-3 महीने का गैप ना चाहते हुए भी आ जाता है और मैंने बारहा आपसे माजरत भी किया, लेकिन फिर क्या कहते हैं, कोई ना कोई काम या कुछ ना कुछ ऐसी मसरूफियात होती हैं जिनमें मैं बिज़ी हो जाता हूँ और मैं अपनी वीडियोस के लिए टाइम नहीं निकाल पाता। लेकिन मैं एक दफ़ा फिर से आपको वही बात कहूँगा कि मैं इंशाल्लाह आपसे कोशिश यही करूँगा कि मैं अपनी वीडियोस को रेगुलर आप तक पहुँचाऊँ, क्योंकि मुझे आपकी तरफ से जब इतना अच्छा रिस्पॉन्स आता है कि आपके कमेंट्स आ रहे होते हैं और काफ़ी दोस्त मुझसे रब्ता भी करते हैं, मेरे पर्सनली भी और वैसे भी क्या कहते हैं, मुझे कमेंट्स में वो कहते हैं कि भाई आपकी वीडियोस नहीं हमें मिल रही या आप हमें मतलब कि मज़ीद अपनी वीडियोस के थ्रू अपडेट नहीं कर रहे, हमें कुछ नई चीज़ों के बारे में नहीं बता रहे। तो फिर मैं भी काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट होता हूँ और फिर मेरा भी वैसे दिल होता है पहले भी और फिर मज़ीद ज़्यादा हो जाता है कि मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर अपनी वीडियोस बनाऊं और बेहतर से बेहतर आपको चीज़ें भी बताऊं। लेकिन वही आगे वाली बात के ना चाहते हुए भी कुछ इस तरह की मसरूफियात होती हैं कि क्या उसे कहते हैं, गैप वगैरह आ जाता है और इसके अलावा भी मैं जो अपने दूसरे वगैरह काम है कुछ उनमें मैं क्या कहते हैं मसरूफ होता हूँ, तो उस वजह से मैं इसको इतना टाइम नहीं दे पाता। लेकिन इंशाल्लाह कोशिश मेरी यही है कि मैं अपनी वीडियोस को रेगुलर रखूँ, मैं अपनी वीडियोस को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अब आप तक पहुँचाऊँ ताकि क्या कहते हैं आपकी हेल्प हो, आपको मतलब कि मज़ीद नई चीज़ों का पता वगैरह लगे, ठीक है? तो चलें आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में बेसिकली मैं ना किसी चीज़ को डिस्कस नहीं करूँगा, मैं आपको बस एक ये चीज़ बताने लगा हूँ कि आज मैं अब ना मैंने ये सोचा है कि मैं ना एक प्लेलिस्ट बनाऊँ, ठीक है? एक प्लेलिस्ट जिसमें तकरीबन 20 से 25 या 30 वीडियोस डिटेल के साथ इन चीज़ों पर हों कि जो आप कह लें कि इस टाइम ट्रेंड चल रहा है मार्केट में, ठीक है ना? उसमें सबसे पहली जो चीज़ होगी ना वो मैं आपको ये चीज़ सिखाऊंगा कि आप अपने लोकल जो आपका बिजनेस है, लोकल बिजनेस, उसको आप ऑनलाइन किस तरह स्विच कर सकते हैं, ठीक है? अब ये मैंने जो बात कही है ना, ये मैं स्पेशली आपके लिए कह रहा हूँ जो फैक्ट्री वाले हैं, ठीक है ना, जो दुकानों वगैरह वाले हैं, ठीक है? इसमें मैं कोई ना तो मतलब कि क्योंकि आप ज़ाहिर सी बात है जो भी मुझे यहाँ पे देख रहे हैं वो यूट्यूब वगैरह देखते होंगे, उनको कोर्सेज वगैरह वहाँ आप देखते होंगे कि ये इस तरह हो रहे हैं वो, इसमें कोई इस तरह की चीज़ नहीं है, ठीक है ना? क्योंकि मैंने वो जो टेक्निक्स हैं और वो जो स्किल है ना, वो एक प्रॉपर स्किल है जो एक क्या कहते हैं बच्चा सीखता है आगे अर्निंग वगैरह करने के लिए, ठीक है ना? आपको मैंने ये स्किल नहीं सिखाना, ठीक है ना? आपको इन चीज़ों की बेसिक्स पता होनी चाहिए जिनसे ये आपकी मार्केटिंग लेवल होगा, ठीक है ना? देखें, अब एक फैक्ट्री वाला है वो माल तैयार करता है अपनी फैक्ट्री में, ठीक है? उसने माल को दो तरह से सेल करना है, या तो वो खुद उसकी मार्केटिंग करता है, खुद से मुराद वो सामान लेके जाता है पिशावर वाली साइड पे, स्वात वाली साइड पे, फिर क्या कहते हैं फैसलाबाद वाली साइड पे, सियालकोट, जहां पे भी उसकी उस सामान की मार्केट होती है, मंडी होती है, ठीक है? और दूसरा वो इस तरह करता है कि वो अपनी चीज को दुकानदार को देता है, ठीक है ना? दुकानदार उसको अपनी दुकान पे डिस्प्ले करता है, दुकानदार के पास जब ग्राहक आता है, कस्टमर आता है, अगर वो उसको चीज पसंद आती है तो अगर दुकानदार के पास उसका स्टॉक पड़ा होगा तो दुकानदार उसे दे देगा, अगर नहीं पड़ा होगा तो दुकानदार फैक्ट्री वाले से रब्ता करेगा, फैक्ट्री वाला दुकान वाले को पहुंचाएगा और दुकान वाला आगे ग्राहक को दे देगा, ठीक है? ये इस तरह ही होता है। और क्या क्या उसे कहते हैं, दो तरह की, ये मैंने आपको मार्केटिंग की चीजें बताई हैं, ठीक है? अब मैंने जो आपको चीज सिखाना चाह रहा हूँ ना, क्योंकि आजकल देखिए इस चीज का ट्रेंड है, मैंने अपने अपने मेरे जितना भी आप कह लेंगे दोस्तों का सर्कल है, मैं मतलब कि फैक्ट्री जाता हूँ, वहां पे मैं लोगों वगैरह से मिलता हूँ, मैं उन्हें बारहा ये चीज समझाता हूँ कि देखिए आपको मैं, क्योंकि सारी सी बात है आपकी जो थिंकिंग है, जो आप सोचते हैं वो वही फिजिकल बिजनेस को और वही आपकी पुरानी स्ट्रेटजीज हैं मार्केटिंग के लिए हवाले से कि यार इस तरह भी कोई काम होते हैं, इस तरह भी कोई चीज़ें प्रमोट होती हैं, ठीक है ना? तो मैं चाहता हूँ कि आपकी थोड़ी सी जो थिंकिंग है, जो आपकी ये मतलब कि मार्केटिंग स्ट्रेटजी है ना, ये आप थोड़ी सी चेंज करें। ये मैं आपको सारा डिटेल से बताऊंगा और इंशाल्लाह आप इसको मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आप इसको सीखेंगे भी, आपको इसका फायदा भी होगा और आप मुझे खुद कहेंगे कि यार ये चीज़ आपने मतलब कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बताई है। इसमें मैं आपको बेसिक्स सिखाऊंगा, बिल्कुल क्या कहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी, ठीक है?
نہ مطلب کہ اس میں کوئی آپ کا ٹائم نہیں لگنا، کوئی آپ نے یہ نہیں ہے کہ اپنے فیکٹری والے ٹائم سے ہی کوئی آپ نے 3-4 گھنٹے زیادہ نکالنے ہیں، وہ آپ کا فیکٹری کا بھی کام ساتھ ہوگا. اگر آپ دکاندار ہیں، اگر آپ دکان پہ بیٹھتے ہیں، آپ کی دکانداری بھی ساتھ ساتھ ہوگی اور آپ کی مارکیٹنگ بھی ساتھ ساتھ ہوگی. ٹھیک ہے نا. اب بیسیکلی اس چیز کو بتانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یار آج ہم جب سوشل میڈیا پہ آتے ہیں، یوٹیوب پہ آتے ہیں، فیس بک وغیرہ کی طرف، تو ہمیں ہر طرف یہی چیز، آن لائن اپنی چیز بیچو، آن لائن اپنی چیز بیچو، آن لائن اپنی چیز بیچو. تو میں نے کافی، کیونکہ میرا تو اٹھنا بیٹھنا ہے، اور میرے کچھ کیا کہتے ہیں، آپ کہہ لیں کہ فرینڈ زون بھی اس طرح کا ہے کہ سارے کیا کہتے ہیں فیکٹری وغیرہ والے ہیں. تو میں ان سے یہی سنتا، وہ کہتے ہیں کہ یار ساڈے پاس دا کام نہیں ہے، ہمیں اتنا مطلب کہ ٹائم ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم کس طرح ایک الگ سے ٹائم نکال کے یہ کام کریں. یا جن کا مائنڈ بنتا ہے وہ اپنا فیکٹری چھوڑ کے سارے اس طرف لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہم نے نہ تو اس کے لیے ٹائم نکالنا ہے، نہ ہم نے اپنا دوسرا جو مین ہمارا بزنس ہے وہ بند کر کے سارا اس میں آنا ہے. ہم نے اس کو ایز اے پارٹ ٹائم کام رکھنا ہے. آپ نے ساتھ ساتھ اپنے کام کرتے جانے ہیں، ساتھ ساتھ یہ بھی چیزیں آپ کی ہوں گی. ٹھیک ہے. اس کے لیے بس آپ نے جو کہہ لیں کہ آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، میری ایک درخواست ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے جو اب میری ویڈیوز آپ تک جائیں گی، اس ویڈیو کے بعد یہ ویڈیوز جو دیکھے، اس سے بعد والی ویڈیوز جو دیکھے، ٹھیک ہے، آپ نے، میں ایک پلے لسٹ بناؤں گا جس میں آپ کو مکمل میری 20 سے 25 ویڈیو ملیں گی، اور یہ آپ کو اسی مہینے کے اندر اندر پلے لسٹ ملے گی ڈیلی بیسس پہ. ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس ویڈیوز کو اچھے سے آپ نے سمجھنا ہے، ان کو سیم اسی طرح ان کا تجربہ کرنا ہے، امپلیمنٹ کرنا ہے. 2 چیزیں ہو گئی. آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ اس چیزوں کو شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کی بھی مارکیٹنگ لیول، مارکیٹنگ جو سکلز ہیں وہ امپروو ہو. میں بھی آپ کو بار بار یہ چیز کہہ رہا ہوں کہ ابھی بے شک آپ کو میری بات نہ سمجھ آ رہی ہو، لیکن جیسے ہی میری ویڈیوز آپ کو پہلی، دوسری، تیسری ملیں گی، آپ کو میری چیز بات سمجھ آنے لگ جائے گی. میں پریکٹیکلی بھی ساتھ آپ کو کر کے دکھاؤں گا کہ یار اس طرح آپ نے مارکیٹنگ کرنی ہے، یہ چیزیں آپ کی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. تو آپ نے 3 چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ آپ نے اس کو امپلیمنٹ بھی کرنا ہے، اپنے دوستوں تک بھی پہنچانا ہے. آپ نے میری ویڈیوز کو لازمی دیکھنا ہے. اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، آپ نے دوبارہ سے دیکھنا ہے. میں پلے لسٹ ایک بنا دوں گا مکمل. ٹھیک ہے. آپ نے ان کو بار بار دیکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا اسے کہتے ہیں، ویڈیوز کو اینڈ تک لازمی دیکھنا ہے تاکہ کیا کہتے ہیں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ ان چیزوں کی سمجھ آئے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں، آپ کو یہ چیز کہنے کا اور کروانے کا مقصد بس یہ ہے کہ یار میں خود ہی کیا اسے کہتے ہیں اپنی چیزوں کی اسی طرح پروموٹ کرتا ہوں، اور میں نے جو آج کل مارکیٹس کے حالات وغیرہ دیکھے ہیں وہ اسی طرح ڈاؤن ہے. اور اگر آپ مارکیٹ میں کوئی سامان دے بھی دیتے ہیں تو آپ کو 15-20 دن کے ادھار پہ کیا کہتے ہیں آپ مال دیتے ہیں، اور 15-20 دن بعد آپ کو اس کے پیسے ملتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو انشاءاللہ اس طرح آپ کا ایک سرکل کا کہتے ہیں بلڈ ہوگا کہ آپ اس میں سے پروفٹ مارجن بھی آپ کا تقریباً 30-40% ہوگا. آپ ایزیلی کیا کہتے ہیں، آپ کو میں پروڈکٹ بھی آپ کی شپ کرنی بتاؤں گا کہ آپ نے کس طرح دوسرے شہر میں بھیجنی ہے. ٹھیک ہے نا. میں آپ کو A to Z ساری آپ کی مارکیٹنگ سکلز اس میں بتاؤں گا. بس آپ سے ریکویسٹ میری یہ ہے کہ آپ نے میری ویڈیوز کو لازمی دیکھنا ہے، لازمی اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور لازمی آپ نے کیا اسے کہتے ہیں اس پلے لسٹ کو شیئر بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے. تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسروں تک بھی میرا یہ پیغام جائے، دوسروں کو بھی مدد ہو جہاں جہاں پہ، کیونکہ میرا مقصد یہی ہے کہ یار آپ لوگوں کی مدد ہو جائے. تو یہی میری آج کی ویڈیو تھی. تو انشاءاللہ میری کل سے ہی آپ کو ویڈیوز وغیرہ ملنی شروع ہو جائیں گی. تو آپ کو بس جو میں نے باتیں سمجھا دی ہیں آپ نے وہ بات سمجھ لینی ہے. اور اینڈ پہ ایک بات اور، اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ویڈیوز، اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پش کریں تاکہ جو میری ویڈیوز ہیں وہ جیسے ہی میں اپلوڈ کروں وہ انشاءاللہ آپ تک پہنچتی رہے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.